अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों, तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ, इतने बड़े मजमा से खिताब करने का मौका मिल रहा है। हम जब मक्के में होते हैं तो लोग आते हैं उम्रा करने के लिए, तो हम उन्हें दुआ देते हैं अल्लाह ताला आपका उम्रा कबूल करे। यहाँ मैं आए हैं तो अब दुआ ये कर रहे हैं कि अल्लाह ताला हम सब लोगों को दीन की सही समझ अता करे, उस पर अमल करने की तौफीक दे और उसकी तरफ लोगों को दावत देने की भी तौफीक दे। मेरा जो मौजू है वो, उसमें कुछ आपने अहले हदीस का लफ्ज़ देख करके हैरत का इजहार किया होगा कि ये क्या चीज़ है, मतलब अहले हदीस कौन होते हैं। आपको मैं बताऊं कि कुछ नाम, कुछ जगहें और कुछ जमातें ऐसी हैं कि जिनको इतना बदनाम किया गया है और इतना उनके खिलाफ साजिशें की गई और इतना उन्हें हर तरह से मतून करने की कोशिश की गई, लेकिन वो इतने सख्त जान हैं कि अब तक जिंदा हैं और ख़त्म नहीं हुए। बल्कि उनकी दावत ऐसी है कि वो अभी भी, देखिए, पूरी दुनिया में बहुत ही तेजी के साथ फैल रही है उनकी दावत। आप यूरोप में जाइए, अमेरिका जाइए, अफ्रीका जाइए, एशिया के मुल्कों में घूमिए। जब दावत ये शुरू हुई थी, और ये दावत कोई नई दावत नहीं है, दावत का मफहूम ये है उस चीज की तरफ दावत देना जो सहाबा कराम, ताबईन, तबा ताबईन और अइम्मा कराम और मुहद्दिसीन और फुक़हा का मसलक था, उसकी तरफ दावत, उसकी तरफ सारे मुसलमानों को बुलाना और गैर मुस्लिमों को उसी इस्लाम में दाखिल करना जो इस्लाम सारे सहाबा और ताबईन, तबा ताबईन का इस्लाम था। कोई मुसलमान इससे इख्तिलाफ करने की जरूरत कर सकता है, लेकिन अफसोस ये है कि जब ये दावत शुरू हुई 12वीं सदी हिजरी के अंदर, उसकी नशत सानिया कह लीजिए, रीनाइसेंस, बर्र सगीर के अंदर शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह मुहद्दिस देहलवी, उन्होंने सन 1143 हिजरी में जब हिजाज का सफर किया और मक्के मदीने में 2 साल रहे, वो उन्होंने हदीस पढ़ी। जो शख्स भी हदीस पढ़ता है तो लाजिमन वो उससे मुतासिर होगा। अगर वो उससे मुतासिर नहीं होता, उसके अंदर हदीस पर अमल करने का जज्बा नहीं पैदा होता, तो उसने दरअसल हदीस नहीं पढ़ी। कोई शख्स जिसने सही बुखारी, जो असहुल कुतुब बाद किताबिल्लाह है, यानी कुरान मजीद के बाद सबसे सही किताब दुनिया के अंदर, अगर कोई शख्स सही बुखारी पढ़ता है और उसके मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक अमल नहीं करने की कोशिश करता है, उसके अंदर जर्रा बराबर भी कोई जज्बा नहीं पैदा होता है, कोई तब्दीली नहीं पैदा होती है, मुझे समझ में नहीं आता है कि वो बुखारी क्या पढ़ रहा है। सही मुस्लिम, जो सही बुखारी के बाद दूसरे दर्जे की सही तरीन किताब है, ये भी बहुत से मदारिस में पढ़ाए जाते हैं, लेकिन उसके अंदर अगर तब्दीली का जज्बा ना पैदा हो तो आप ये समझिए कि वो हदीस या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत या सीरत, बस जैसे हम कुरान मजीद बिला समझे बूझे पढ़ने के आदी हैं, उसी तरह से हदीसें भी पढ़ते चले जा रहे हैं बिला समझे बूझे। अमल नहीं करना है, उसकी तरफ तवज्जो नहीं देने की जरूरत है, ना अपने आप को तब्दील करने की जरूरत है। इससे ज्यादा अफसोसनाक सूरत हाल कुछ नहीं हो सकती। मैं देखिए दूसरी तरफ निकल गया, मैं इसी तरह से इधर उधर निकलूंगा, लेकिन मैं घूम घूम करके फिर आऊंगा अपनी जगह। शाह वलीउल्लाह ने 2 साल यहां, 2 साल से कुछ ज्यादा अरसा गुजारा। जब आए तो उन्होंने ये समझा, जब हदीस का मुताला किया, कि हदीसें तो जिन चीजों की तरफ दावत दे रही हैं वो सलफ सालिहीन का मसलक है, अकीदे के बाब में हो, चाहे तज़किये नफ्स के बाब में हो या फ़िक़ही मसाइल के सिलसिले में हो, तो उम्मत को बजाय कि टुकड़े टुकड़े बट जाएं, तज़किया और तसव्वुफ़ के बाब में कोई चिश्ती, कादरी, नक्शबंदी, मुजद्दिदी हो जाए, फ़िक़्ह के अंदर हनफी, शाफ़ी, मालिकी, हम्बली हो जाए, अकीदे के अंदर कोई अशरी, मातुरिदी और कुछ कुछ मुख्तलिफ मुअतज़िली और कुछ कुछ हो जाए, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। इस्लाह की राह फिर उन्होंने मुतय्यन की बर्र सगीर में। जब वो वापस गए 2 साल के बाद 1145 हिजरी में, तो अपनी दावत शुरू की। पूरा माहौल शिर्क और बिदात और खुराफात और रस्म और रिवाज से समझिए पुर था। कहीं किसी जगह रोशनी भी टिमटिमाती हुई नजर नहीं आती थी। कहीं कहीं अगर कुछ हदीस की किताबें पढ़ी पढ़ाई भी जाती थी तो बरकत के लिए सिर्फ पढ़ाई जाती थी, बलाएं दूर करने के लिए पढ़ाई जाती थी। सही बुखारी का आपने सुना होगा, कहीं कहीं किसी जगह पढ़ा जाता है उसको 30 पारे में तकसीम करके। जब कोई मुसीबत मुसलमानों को नाजिल होती है तो बुखारी पढ़ते हैं ताकि मुसीबत नाजिल हो। अल्लाह के बंदो अगर उसमें से चंद हदीसों पर अमल करके
اور اللہ کے پاس جاتے پھر اس کے بعد سنت پر عمل کرتے ہوئے، تو میرے خیال سے سارے تمہاری بخشائش بھی ہو جاتی اور اس کے بعد وہ بس بلا اور مصیبت بھی ٹل جاتی. اور جن شرک و بدعات اور خرافات میں مبتلا ہیں، جن چیزوں کو ہم نے اسلام سمجھ رکھا ہے، ان سب سے نجات مل جاتی اور ہمیں سمجھ میں آ جاتا کہ صحیح اسلام کیا ہے اور غلط اسلام جس کو ہم نے، یا آمیزش والا اسلام جس کو ہم نے اسلام سمجھ رکھا ہے، وہ کیا ہے. ان دونوں میں بہت فرق ہے. تو میرے بھائی، آپ قرآن مجید کے سلسلے میں کسی مسلمان کا اختلاف نہیں دیکھیں گے، اس لیے کہ کوئی شخص اگر اس کی ایک آیت کے بارے میں شک کرے تو اسے وہ ظاہر کہیں گے کہ تم بالکل ہی غیر مسلم بلکہ کافر و مرتد قسم کے ہو. برا، بہت خراب فتویٰ ہر مکتب فکر والے لگائیں گے. لیکن حدیث شریف کا حال یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جتنا جذبہ، عقیدت، محبت ہے، اتنے ہی اگر عقیدت و محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے بھی ہوتی، حدیث سے بھی ہوتی، سنت سے بھی ہوتی، کہ اس کو بھی ہم مضبوطی کے ساتھ پکڑ لیں. جیسا کہ اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت فرمائی تھی، موطا کی حدیث ہے، ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بہما، کتاب اللہ و سنتی. تم لوگ یہ دو چیزیں مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو، پکڑے رہو گے گمراہ نہیں ہوگے، اللہ کی کتاب اور میری سنت. تو کہنا یہ تھا، شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ جو واپس گئے 1145 ہجری میں، تو انہوں نے جب یہ ماحول دیکھا بر صغیر کا، اور اب تک بہت سے لوگ اسی میں مبتلا ہیں، انہوں نے بہت حکمت کے ساتھ ایک تحریک چلائی کہ سلف صالحین کے مسلک کی طرف کیسے رجوع کیا جائے. چنانچہ انہوں نے حدیث کی کتابوں کو پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ شروع کیا، رواج دیا اس کو. یہ بخاری، مسلم، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، اس کے پڑھنے پڑھانے کا کوئی سلسلہ نہیں تھا. اس سے پہلے صرف مشکات پڑھی جاتی تھی یا مشارق الانوار پڑھی جاتی تھی، اگر تاریخ کی کتابوں میں آپ دیکھیں. انہوں نے ان 6 کتابوں کے پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ شروع کیا، اور پھر بڑی حکمت کے ساتھ انہوں نے مختلف مکاتب فکر کو اکٹھا کرنے کے لیے موطا امام مالک کو منتخب کیا. وہ یہ کہہ کر کے کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جو تھے وہ مدینے کے بڑے اہم عالم اور امام تھے، اور انہوں نے موطا جو لکھی ہے، موطا سب سے قدیم صحیح ترین کتاب ہے. اور امام مالک کے اندر سارے مختلف مکاتب فقہ جو ہیں، فقی، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، سب اسے مل جاتے ہیں. مالکی تو اس لیے کہ ان کے امام ہیں، امام شافعی اس لیے کہ امام شافعی ڈائریکٹ امام مالک کے شاگرد، اور امام ابو حنیفہ کے جو ماننے والے ہیں جن کو حنفی کہا جاتا ہے، ان کے جو بڑے عالم جنہوں نے حنفی فقہ مدون کی وہ ہیں امام محمد بن حسن. امام محمد بن حسن بھی ڈائریکٹ امام مالک کے شاگرد. اور امام احمد بن حنبل کا حال یہ ہے کہ امام احمد بن حنبل امام مالک کے شاگردوں کے شاگرد ہیں، امام شافعی کے شاگرد ہیں، اور دوسرے بہت سے جو ان کے شاگرد رہے امام مالک کے. تو اس طرح سے چاروں مذاہب فقہیہ امام مالک کی اور امام مالک کی موطا کو ماننے کے لیے مجبور ہیں، اور ان پر سب کا اتفاق ہے. تو پوری امت اسلامیہ کو جمع کیا جا سکتا ہے موطا امام مالک پر، اور موطا امام مالک میں جو حدیث سنت کے طور پر بیان کی گئی ہیں ان پر اگر عمل کرنے اور کرانے کا سلسلہ شروع کیا جائے تو وہ. چنانچہ انہوں نے موطا کی 2 شرحیں لکھی. اس زمانے میں فارسی میں پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ تھا، تو فارسی میں بہت مفصل شرح لکھی المصفہ کے نام سے، اور عربی میں ایک مختصر شرح لکھی المصوبہ کے نام سے. دونوں چھپی ہوئی. افسوس کہ اب فارسی کا چلن نہیں رہا بر صغیر میں، اور 2-3 مرتبہ وہ چھپی، اس کے بعد پھر غائب ہو گئی مارکیٹ سے. ابھی اس وقت ہمارے دوست ڈاکٹر محمد ادریس زبیر، اگر کسی نے نام ان کا سنا ہو، جو محترمہ فرات ہاشمی کے شوہر ہیں، انہوں نے اس کا اردو ترجمہ کرنا شروع کیا ہے، اور کتاب الصلاۃ کے خاتمے تک تقریباً وہ پہنچ گئے ہیں. اور انشاءاللہ وہ اردو شرح جب چھپے گی تو سمجھ میں آئے گا، پڑھیں گے جب لوگ، کہ امام شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے کس طرح سے ایک آسان انداز میں شرح کر کے دکھایا کہ اکثر مسئلے میں جو صحیح اور راجح مسلک ہے وہ حدیث کے مطابق کیا ہے اور حدیث کے خلاف کیا ہے. جو لوگ شاہ ولی اللہ کو کہتے ہیں کہ خاص مکتب فکر سے وابستہ تھے، ان لوگوں کو سمجھ لینا چاہیے کہ مصفہ کی روشنی میں ان کا مسلک کیا ہے، اور اس کے بعد پھر ان کے طریقے پر جو لوگ بھی اپنا انتساب شاہ ولی اللہ سے کرتے ہیں ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ واقعی ہم شاہ ولی اللہ کے طریقے پر ہیں کہ نہیں. شاہ ولی اللہ نے اس کتاب کے اندر تقریباً 85% مسائل میں، ایک تھے ڈاکٹر مظہر بقا، بہت دنوں تک وہاں مکہ مکرمہ میں تھے، ام القرآن یونیورسٹی میں. انہوں نے کتاب لکھی، PhD کا مقالہ تھا ان کا، اصول فقہ اور شاہ ولی اللہ کے نام سے وہ کتاب چھپی ہوئی ہے. اس میں انہوں نے سارے مسائل کا تجزیہ کر کے دکھایا جن مسائل پر شاہ ولی اللہ نے بات کی ہے. تو دکھایا انہوں نے کہ تقریباً 80 سے 85% مسائل کے اندر انہوں نے حنفی مسلک کے خلاف شافعی مسلک کو یا محدثین کے مسلک کو راجح قرار دیا.
اب اگر ایسے حنفی ہونا ہے تو حنفی ہیں اور رہنا چاہیے ایسے حنفی، ہر ایک کو انتصاب کوئی چیز نہیں ہے، کوئی اپنے آپ کو شافعی کہتا ہے، مالکی کہتا ہے، حنفی کہتا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. جیسے ندوی ہم کہتے ہیں، قاسمی کہتے ہیں، سلفی کہتے ہیں، اصلاحی کہتے ہیں، اس سے تو تفریقہ نہیں پیدا ہوتا. لیکن اگر کوئی شخص جم جائے اس کی بنیاد پر فرقہ پیدا کر لے، یہ ہے تفریقہ جس سے منع کیا گیا. تو اگر شاہ ولی اللہ نے جو راستہ دکھایا ہے حدیث کو پڑھنے، حدیث پر عمل کرنے اور حدیث کے مطابق پھر اس کے بعد اس کی طرف دعوت دینے کا، یہ طریقہ اس کے بعد ان کے آل و اولاد احفاد اور اس کے بعد وہ سلسلہ جاری ہوا. انہوں نے یہ بنیاد رکھی. اس کے بعد ان کے بیٹے شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے انہوں نے وہی سلسلہ جاری رکھا پڑھنے پڑھانے کا بھی. انہوں نے پھر ایک بہت بڑا کام یہ کیا کہ اس زمانے میں شیعہ افکار، شیعہ مذہب بہت زیادہ تیزی کے ساتھ پھیل گیا. تو انہوں نے ان پر قدغن لگانے کے لیے، شاہ ولی اللہ نے بھی کتابیں لکھی شیعوں کے رد میں، ازالۃ الخفا عن خلافۃ الخلفاء، قرۃ العینین فی تفضیل الشیخین. لیکن شاہ عبدالعزیز نے یہ کیا کہ انہوں نے مستقل ایک ایسی کتاب لکھ دی فارسی میں تحفہ اثنا عشریہ کے نام سے، کہ جو میرے خیال میں پوری تاریخ اسلامی میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی منہاج السنہ کو مستثنا اگر کر دیا تو اس سے بہتر کوئی کتاب نہیں لکھی گئی شیعوں کے رد میں. اور اس کا اردو ترجمہ بھی چھپ گیا، لیکن پاکستان میں بھی وہ ممنوع ہے، وہ کتاب بین ہے، وہ چھپ نہیں سکتی. اس لیے کہ سیاسی لوگ جو ہوتے ہیں یا حکمراں لوگ ہوتے ہیں ان کے بہت سے مسائل ہوتے ہیں، بہت سی چیزیں پابند ہوتے ہیں. ہم لوگوں کی طرف سے اتنے آزاد نہیں ہوتے ہیں کہ وہ ساری علمی کتابوں سے استفادہ کر سکیں، ہر چیز چھاپنے کی اور چھپنے کی اجازت دیں. بہرحال یہ ان کے مسائل ہیں. تو تحفہ اثنا عشریہ فارسی میں لکھی انہوں نے، اس کا اردو ترجمہ بھی ہو چکا ہے اور برابر وہ چھپتی رہتی ہے اور شائع ہوتی ہے. تو شیعہ فکر پر قدغن لگانے کے لیے اس سے زبردست کوئی کتاب میں نے کہا پوری تاریخ اسلام میں منہاج السنہ کے بعد نہیں لکھی گئی. شاہ عبدالعزیز کے شاگردوں میں جو بہت مشہور شاگرد وہ ان کے نواسے تھے شاہ محمد اسحاق. تو شاہ محمد اسحاق نے پھر اس میں مسند درس ان کی سنبھالی اور مسند درس سے ان سے جتنے فارغین اور ان سے حدیث میں استفادہ کرنے والے لوگ ہیں ان میں دو عالم بہت مشہور ہوئے. ایک سید نذیر حسین محدث دہلوی جن کی وفات 1902 میں ہوئی، اور دوسرے شاہ عبدالغنی مجددی. تو جتنے علماء احناف ہیں ان کا سلسلہ شاہ عبدالغنی مجددی سے ملتا ہے اور شاہ ولی اللہ تک پہنچتا ہے. اور جتنے علماء اہل حدیث ہیں ان کا سلسلہ، اب بلکہ علماء اہل حدیث کے علاوہ بہت سے علماء غیر اہل حدیث بھی جو ہیں جنہوں نے میاں نذیر حسین محدث دہلوی سے استفادہ کیا اور ان کے طریق سے حدیث پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ شروع کیا. تو یہ حدیث کی بڑے پیمانے پر نشر و اشاعت کا کام، پڑھنے پڑھانے کا کام، ہر جگہ مختلف مدارس جو قائم کیے گئے ان کا سلسلہ اگر یہ سب سارا یہاں بیان کیا جائے وہ ایک بڑی ضخیم کتاب کی متقاضی ہے. اور افسوس کہ اب تک جتنی کتابیں تاریخ اہل حدیث کے تعلق سے لکھی گئی ہیں ان میں ان سب پہلوؤں کا احاطہ نہیں کیا گیا. تو میں ایک تقریر میں کیسے احاطہ کر سکتا ہوں. کہنا صرف یہ تھا کہ اہل حدیث کی جو دعوت ہے وہ حدیث کی طرف دعوت ہے، بس اور کچھ نہیں. مختصر میں یہ سمجھ لیجیے، کوئی بھی جو بھی چاہے اہل حدیث کو جتنا غلط یا صحیح سمجھتا ہو اس کے کسی بھی تقریر کرنے والے سے، مبلغ سے بہت سخت ناراض ہو، اس کو چڑ ہو، اس کے اخلاق سے چڑ ہو، لیکن اس کے کہنے کا خلاصہ صرف یہ ہوتا ہے کہ دین کے جو اصلی سرچشمے ہیں وہاں تک آ جاؤ، وہاں سے پانی پیو، صاف پانی ملے گا تمہیں. بعد کا جو پانی ہے مختلف نالیوں میں ہو سکتا ہے وہ گدلا ہو، وہ صرف آپ کو یہ کہے گا قرآن پڑھو، توجہ سے پڑھو، ترجمے کے ذریعے پڑھو. صحیح بخاری جو حدیث کی سب سے صحیح کتاب ہے، کسی عالم سے دنیا میں پوچھ لو کہ سب سے صحیح کتاب قرآن مجید کے بعد کیا ہے، وہ کہے گا کہ صحیح بخاری. تو اس کو پڑھو، بس یہی کہے گا آپ سے اور کچھ نہیں کہے گا. اب اس کے بعد آپ کا کام ہے کہ اس کے مطابق عمل کرتے ہیں، آپ نہیں کرتے ہیں عمل. کوئی وسوسہ آ کر کے دلائے کہ نہیں یہ قرآن پڑھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، حدیث پڑھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، تو اب اس سے سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کو کوئی روک رہا ہے اس سے یا آپ کو اس کی ترغیب دے رہا ہے کہ قرآن پڑھیں اور حدیث پڑھیں اور اس کے مطابق عمل کریں. تو اہل حدیث کی صرف یہی دعوت. میں کہنا یہ چاہتا تھا کہ اہل حدیثوں کو بہت زیادہ جو دلچسپی ہے، رغبت ہے، وہ قرآن اور حدیث اور اس کے علوم فنون پھیلانے، اس کی ترویج و اشاعت اور اس کی طرف لوگوں کو دعوت دینے سے. تو ایک سلسلہ میں نے آپ کو بیان کیا کہ حدیث کے پڑھنے پڑھانے کا جو سلسلہ آج تک ہم لوگ جو پڑھ رہے ہیں، حدیثیں پڑھ رہے ہیں مختلف مدارس کے اندر پورے بر صغیر کے اندر، یہ شاہ ولی اللہ سے یہ سلسلہ شروع ہو رہا ہے اور ان کی سندیں پھر حجاز میں چلی جاتی ہیں. شاہ ولی اللہ کے شاگرد شاہ عبدالعزیز ہوئے، شاہ عبدالعزیز کے شاگرد شاہ محمد اسحاق ہوئے، شاہ محمد اسحاق کے سید نذیر حسین محدث دہلوی، سید نذیر حسین محدث دہلوی تک ہم لوگ 2 واسطے سے پہنچتے ہیں. اب جو لوگ پڑھتے ہوں گے وہ 3 واسطے سے پہنچیں گے. تو ایک جو
सैयद नज़ीर हुसैन मोहद्दिस देहलवी के शागिर्द बड़ी तादाद में है, हजारों की तादाद में, बल्कि बहुत से लोग यहाँ से अरब से जाते थे हदीस पढ़ने के लिए, और उनके खानदान वाले अभी भी मौजूद हैं। रियाज में साद बिन हम्द बिन अतीक आल अतीक जो है वो मियाँ साहब के शागिर्द थे, उनसे जाकर पढ़े। यही नहीं, इसहाक बिन अब्दुर्रहमान बिन मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब, इसहाक बिन अब्दुर्रहमान बिन हसन बिन मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब, यानी मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के पड़ पोते मियाँ साहब के शागिर्द थे। और मियाँ साहब से 1 साल पहले उनकी वफात हुई 1319 में, दिल्ली में जाकर के उन्होंने हदीस पढ़ी। एक शख्स के जिनके वास्ते से सारे अरब जितने उलमा हैं मियाँ नज़ीर हुसैन मोहद्दिस देहलवी तक पहुंचते हैं, वो अली बिन नासिर अबू वादी। ये भी जितने बड़े बड़े उलमा मशाइख यहाँ के हैं जो सनद देने वाले, आप उनकी सनद में देखें, अली बिन नासिर अबू वादी वह हुआ अन नज़ीर हुसैन मोहद्दिस देहलवी। तो कहना यह है कि उनके जरिए अरब और अजम हर जगह हदीस की नशर शात का काम हुआ, पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला शुरू हुआ, और इस तरह से चप्पे चप्पे में काला अल्लाह काला रसूल समझिए कि लोगों को सुनाई देने लगा। अच्छा, उनके मशहूर जो उलमा, सिर्फ अगर नाम अभी एक लिस्ट गिनाई जाए तो 20 उलमा का नाम गिनाए जा सकते हैं। उनमें लोगों ने हर तरह खिदमत अंजाम दी। किसी ने हदीस की किताबों की शरह लिखी, जैसे मौलाना शमसुल्लाह क़ज़ीम वादी हैं, उन्होंने अबू दाऊद जो मशहूर किताब है हदीस की, उसकी शरह उन्होंने मबूद और गायतुल मक़सूद लिखी। मौलाना अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी हैं जिन्होंने तोहफ़तुल अवज़ी के नाम से तिरमिज़ी की शरह लिखी। इसी तरह मौलाना अहमद हसन देहलवी हैं, उन्होंने मिशकात की शरह तनक़ीहुर रुवात के नाम से लिखी। मौलाना वालेकुम सलाम अल्हम्दुलिल्लाह अहमद हसन देहलवी जिन्होंने मिशकात की शरह लिखी। इसी तरह बड़े बड़े उलमा हैं जिन्होंने हदीस की किताबों की शरह लिखी। किसी ने बड़े बड़े इदारे कायम किए, किसी ने हदीस की नशर-ओ-शात के लिए मतबे यानी प्रेस कायम किए और छापने का सिलसिला, किसी ने हदीस की किताबों के तर्जुमे किए। मौलाना वहीदुज़्ज़मा साहब हैदराबादी, असलन लखनऊ के थे, हैदराबाद के रियासत में मुलाजिम हो गए थे। वहां जाकर के उन्होंने पूरी जिंदगी अपनी गुजारी और बड़े ऊंचे मनसब पर थे। ये जितनी हदीस की किताबों के आप तर्जुमे देख रहे हैं ना, बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी नहीं, तिरमिज़ी उनके भाई ने की थी, मौलाना बदियुज़्ज़मा साहब। तो ये मौलाना वहीदुज़्ज़मा साहब जो हैदराबादी थे, उनको नवाब सिद्दीक़ हसन खान ने यह मशवरा दिया कि आप ऐसा करें कि हदीस की किताबों के उर्दू तर्जुमे करना शुरू कर दें। चुनांचे उन्होंने बुखारी का तर्जुमा किया, मुस्लिम का तर्जुमा किया, अबू दाऊद का किया, तिरमिज़ी का उन्होंने नहीं किया, उनके भाई बदियुज़्ज़मा साहब लखनवी ने किया। अच्छा, उसके बाद नसई का तर्जुमा किया, इब्न माजा का तर्जुमा किया, और मुवत्ता इमाम मालिक का भी तर्जुमा किया। इन सब किताबों को उर्दू में पढ़ने के लिए उर्दू दानों के लिए मुहैया कर दिया। जो आज तक आप जितने तर्जुमे देख रहे हैं इन किताबों के छप रहे हैं, कोई बेनियाद नहीं हुआ। अक्सर लोगों ने तो ये किया है कि वही तर्जुमे दोबारा छाप लिए हैं, बेनी थोड़ा सा नोक पलक उसकी दुरुस्त करके। जाहिर है 100 साल पहले की जो जुबान होगी वो कुछ मुख्तलिफ होगी, तो उसमें कुछ मामूली तब्दीलियां कर दी। तो ये तर्जुमा की एक मिसाल है, सिर्फ एक शख्स जो पूरी जिंदगी तर्जुमे का काम, हदीस की किताबों का काम करते रहे। उसके अलावा भी बहुत से काम किए उन्होंने। हदीस की लुगत की किताब भी एक तैयार की, लुगातुल हदीस के नाम से, वो 10 जिल्दों में छपी हुई है। और उसको उसमें लेकिन अफसोस ये है कि वो किताबें अमानतदारी के साथ अब छपती नहीं है। अगर कोई दूसरा आशिर छापता है, मसलन कराची में वो नूर मोहम्मद कारखाने कुतुब कराची से छपी है, अब्दुल हलीम चिश्ती बहुत बड़े फाजिल आलिम हैं, उन्होंने उसमें कुछ तसर्रुफ करके तब्दीलियां करके वो छाप दी हैं 10 जिल्द। बैन ही उसको उसी तरह छापना चाहिए। किसी किताब के अंदर कोई तसर्रुफ करना बगैर मुसन्निफ की किताब की इजाजत नहीं। बहरहाल, तो ये हुआ तर्जुमे का काम। इसी तरह से मियां नज़ीर हुसैन मोहद्दिस देहलवी का सिर्फ अगर जिक्र किया जाए तो ये मजलिस सिर्फ मियां साहब ही के मतलब खास कीजिए। अब आइए दूसरा सिलसिला शुरू करते हैं, तौहीद और सुन्नत की तरफ दावत, शिर्क और बिदअत के खिलाफ कोशिश। ये तो सारे उलमा ने किया है, उनमें से एक पहलू यह है कि हदीस की खिदमत ये की। इसका सिलसिला जो है वो भी शाह वलीउल्लाह से शुरू होता है। उन्होंने अकीदे की किताब हसनुल अकीदा के नाम से लिखी है, जो अल अकीदतुल हसना के नाम से भी छपती है। उसमें ये सारा अशरी और मातुरिदी तरीका छोड़ दिया, खालिस जो सलफी तरीका है उसके मुताबिक अकीदे की बातें लिखी है। छोटा सा रिसाला है, अरबी में, उर्दू में भी तर्जुमा हो चुका है उसका मुख्तलिफ ज़ुबानों में। तो ये उन्होंने लिखी। उसके बाद फिर उनके पोते शाह मोहम्मद इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह, शाह इस्माइल शहीद जिनको कहा जाता है, जिनकी वफात 1831 में बल्कि शहादत हुई बालाकोट के अंदर, उन्होंने एक किताब तो ऐसी लिखी कि जिसकी वजह से पूरे बड़े सगीर के अंदर धमाका समझिए एक तरह से हो गया। उन्होंने तक़वियतुल ईमान के नाम से छोटी सी एक किताब लिखी। तक़वियतुल ईमान में जितने शिर्क के मसाइल थे उन सब का ऑपरेशन कर डाला, और उसका इतना अच्छा बेहतरीन उसलूब इख्तियार किया कि सिर्फ आयतें कोट करते हैं बाब के अंदर शुरू में, फिर हदीसें देते हैं, और उसके बाद फिर वो लिखते चले जाते हैं।
मुख्तसर उसकी तशरीह या फ़ायदा, बिल्कुल उसको इसी तरह कहा जा सकता है जैसे शेख मोहम्मद अब्दुल वहाब की जो किताब है किताब तौहीद, उसी अंदाज की कि लोग जब तक किताब मिलती नहीं है उस वक्त तो समझते हैं उसमें पता नहीं क्या क्या लिखा होगा, कितना बुरा भला उसमें लोगों को कहा होगा, लेकिन जब पढ़ते हैं तो उसके बाद फिर हैरत होती है कि इसमें तो सिवाय कुरान और हदीस के, उसके तर्जुमे के, उसके में जो चीज़ें मज़कूर हैं उसके अलावा कुछ नहीं। तो मैं कहना ये चाहता था कि ये जो शाह इस्माइल शहीद की किताब है तक़वियतुल ईमान, वो उसका सबसे पहला एडिशन कलकत्ते में सन 1242 हिजरी यानी उनकी शहादत से 4 साल पहले, 1246 हिजरी में शहादत हुई 1831, तो 1827 में वो किताब छपी थी कलकत्ते से। उस किताब की इशाअत के बाद से लेकर के आज तक सारे बिदात और खुराफात को जो दिलदादा हैं उनके यानी उसमें हल्के में बिल्कुल मातम, सफ़े मातम बिछ गए और ऐसी हलचल पैदा हुई, आज तक वो हलचल मौजूद है। उसकी बिना पर उनको लोग काफिर करार देते हैं और उनके मानने वालों को सबको काफिर करार देते हैं। तो ये एक किताब, इसी तरह से एक नहीं, मैंने किसी लेक्चर में यही रियाद में कहा था कि तकरीबन इस तरह की 50-60 किताबें लिखी हैं और उलमा ने तैयार की हैं, जो उर्दू में भी हैं, अरबी में भी हैं, फारसी में भी हैं, और इसके जरिए फिर सही अकीदे की नशर इशाअत का काम हुआ। फिर शाह इस्माइल शहीद ने इस किताब के लिखने के साथ साथ एक ऐसी तहरीक चलाई सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह के साथ मिलकर के, जिसको तहरीक शहीदैन कहा जाता है। तहरीक शहीदैन इबारत है 2 चीज़ों से, एक है तौहीद और सुन्नत की तरफ दावत, तो दावत का काम, दूसरा जिहाद, गैर मुस्लिमों से जिहाद, मुसलमानों से जिहाद और क़िताल नहीं जो आजकल बहुत से जिहाद की तंजीमें करती हैं, तो गैर मुस्लिमों से जिहाद। और गैर मुस्लिम उस ज़माने में सिख थे या अंग्रेज थे। तो कहना यह था कि ये 2 मकसद थे, एक तो तौहीद की तरफ दावत, शिर्क व बिदात खुराफात की हकीकत बयान करना, और दूसरी चीज़ जिहाद की तहरीक, गैर मुस्लिमों से जिहाद की तहरीक। तो सैयद अहमद शहीद शाह इस्माइल शहीद ने अपने बहुत से दाई सारे हिंदुस्तान के तूल अर्ज में भेजे। उन्होंने मौलाना वेला तरी सादिक पुरी को बंगाल भेज दिया, मौलाना मोहम्मद अली रामपुरी को मद्रास भेज दिया, इसी तरह से कितने लोग को, किसी को जौनपुर भेज दिया, किसी को बंबई के इलाके में भेज दिया, जिसको जहां भेज दिया वहां उसने तौहीद सुन्नत का प्रचार किया, और उसकी वजह से बहुत से लोग जो है सही दावत से वाकिफ हो सके, सही अकीदे से वाकिफ हो सके, और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी तादाद में खुराफात बिदात का खात्मा हुआ। और बिदात और खुराफात के साथ साथ बहुत सी चीज़ें जो रस्म रिवाज के तौर पर राह पा गई थी, जो गैर मुस्लिमों के असर से, खासतौर पर हिंदुओं के असर से मुसलमानों के अंदर आ गए थे, हत्ता कि नाम भी लोगों ने हिंदुओं जैसा रखना शुरू कर दिया था, और शादी ब्याह के अंदर भी वो सारी चीज़ें अपना ली थी जो हिंदुओं ने। आज तक देखिए मुसलमान बरसगीर में यही हालत है, वो सब उन्हीं के सब रस्म रिवाज है जो हम लोगों ने अपनाए हुए हैं। तो अब उनमें से एक मिसाल सिर्फ दूं कि बेवा औरतों की शादी का कोई तस्वुर हिंदुओं के यहाँ नहीं था। अब जिन लोगों ने इख्तियार किया वो मुसलमानों ही से मुतासिर होकर के, इस्लाम से मुतासिर होकर के किया। तो इस चीज की भी इस्लाह और उसको रिवाज देने का काम ये तहरीक शहीदैन का था। और भी तहरीक शहीदैन के जरिए रस्म रिवाज के खिलाफ, शिर्क बिदात के खिलाफ और दूसरे बहुत से सारे जितने मज़ाहिर थे बिदात के, उन सब के खिलाफ बड़े पैमाने पर पूरे बरसगीर में, जिसका नतीजा क्या हुआ, उसका रद्द-ए-अमल ये हुआ कि फिर दूसरी तरफ से भी उन पर हमला करना शुरू किया लोगों ने। ये जिन चीज़ों को शिर्क व बिदअत करार देते हैं वो शिर्क व बिदअत नहीं है, ये सब तो सुन्नत है, और ऐसा और पर लोगों ने किताब। उनमें एक बहुत बड़े मशहूर आलिम थे बिदअतियों के, एक फजल रसूल बदायूनी, 1289 हिजरी में उनकी वफात हुई। उन्होंने उनके रद्द में 3-4 किताबें फारसी में और उर्दू में लिखी, लेकिन अल्लाह ताला ने, जैसे वो एक मकूला है ना, हर फिरौन रा मूसा, तो अल्लाह ताला ने उन्हीं के मुकाबले में एक पैदा किया। उन्हीं के ज़माने में थे मौलाना बशीरुद्दीन कन्नौजी, ये काजी भी थे नवाब सिद्दीक हसन खां के यहाँ भोपाल की रियासत में, और इन्होंने एक एक किताब का उनका मुंह तोड़ जवाब दिया। तकरीबन 4-5 किताबें लिखी। उसने लिखी अस्सवाइकुल इलाहिया के नाम से, अल-बवारिकुल मुहम्मदिया लिरज्म शयातीन नजदी, तो इन्होंने किताब के जवाब में लिखी अस्सवाइकुल इलाहिया लिरद्द शयातीन लहाबिया। इसी तरह से उनकी किताबों के नाम है, ये सब फारसी में लिखी गई। और उस वक्त मैंने देखा कि जो लोग बिदअत के खुगर थे, उन्होंने एड़ी से चोटी का जोर लगा करके वो सारे मसाइल जो बिदअत और शिर्क से ताल्लुक़ रखते हैं उनमें पूरे तौर पर शाह इस्माइल शहीद पर रद्द करने की कोशिश की, और किताबें हर मसले, जुज़ी मसले पर भी लिखी और उमूमी तौर पर भी लिखी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये मौलाना बशीरुद्दीन कन्नौजी की तसानीफ से हकीकत खुली।
उसी 13वीं सदी हिजरी के, उनकी वफात हुई है 1296 हिजरी में। ये 13वीं सदी हिजरी में अभी हम 14वीं सदी हिजरी में नहीं दाखिल हुए, जब हम 15वीं सदी में। अब इस अंदाज में हम बताएं अगर हर एक के बारे में तो कितनी तफसील होगी। बहरहाल तो काजी बशीरुद्दीन कन्नौजी ये उस जमाने की एक बड़ी शख्सियत थी, और उनके अलावा भी बहुत से मौलाना खुर्रम अली बलहौरी की उनकी किताब नसीहतुल मुस्लिमीन छोटी सी है, आप देख लीजिए, उसमें कितनी बेहतरीन अंदाज में उन्होंने बिदअत की तरदीद। नवाज सिद्दीक हसन खां जिनका जिक्र भी आ रहा है इंशाल्लाह, उनके वालिद मौलाना औलाद हसन कन्नौजी थे, उन्होंने एक किताब लिखी हिदायतुल मोमिनीन के नाम से, सारे बिदात खुराफात शिरकियात और शियों के खासतौर पर जो बिदात जो मुसलमानों में दर आई थी उन पर रद्द किया। इस तरह तकरीबन मतलब 20 आलिम 13वीं सदी हिजरी में मिलते हैं, उनकी किताबें छपती हैं, कभी आज तक भी छप रही हैं, कुछ किताबें हैं। हारिकुल अशरार के नाम से एक नज्म है, बेहतरीन नज्म है, जिसमें सारे बिदात का ऑपरेशन है। नवाब सिद्दीक हसन खां जो उस जमाने की बड़ी अहदसाज शख्सियत है, और कोई भी बर सगीर की तारीख लिखे, इल्म हदीस की तारीख लिखे, इस्लाह और तजदीद की तारीख लिखे, नवाब साहब का नाम नजरअंदाज नहीं करते, चाहे वो अरबी के अंदर हो, फारसी के अंदर हो, उर्दू के अंदर हो, और इल्म हदीस की नशर शात के ताल्लुक से उनके कारनामे इतने ज्यादा हैं। जैसे सैयद नजीर हुसैन मोहद्दिस दहलवी ने पूरी जिंदगी तकरीबन 1258 हिजरी से लेकर के 1320 हिजरी तक उन्होंने 62 साल दर्ज दिया हदीस का, और उनके हजारों शागिर्द हैं। उसी तरह नवाब सिद्दीक हसन खान ने तकरीबन 20 साल का अरसा सिर्फ पाया था, वो भोपाल में वो थे, भोपाल में वो गए थे मुलाजमत करने के लिए, और वो शादीशुदा थे। वहां पूरी अमानतदारी के साथ वो हुकूमत के जितने काम थे वो करते थे। बाद में नवाब शाहजहां बेगम जो बेवा हो गई थी और उनके शौहर का इंतकाल हो गया था, जो वहां की मलिका थी, तो उसने सोचा कि सारे बहुत से उमूर में आदमियों की जरूरत पड़ती है, शौहर अगर हो तो उससे मशवरा किया जा सकता है, तो उन्होंने खुद ख्वाहिश जाहिर की थी नवाब सिद्दीक हसन खान से शादी करने की। तो नवाब साहब ने पहले तो बहुत इनकार किया, लेकिन जब उन्होंने बहुत इसरार किया, कहा नहीं हम आपको बहुत मोतमद पाते हैं और बहुत ज़्यादा मतलब आप हमारा साथ देंगे उस मिशन में जो आपके भी पेश नज़र है और हमारे भी पेश नज़र है, कि एक तो एक रियासत में अमन अमान हो और यहाँ खलफशार ना हो, दूसरी चीज़ है कि इल्मी और दीनी एतबार से इस रियासत का नाम अच्छी तरह से सरबलंद हो। तो आखिर में उन्होंने फिर रजामंदी का इजहार किया और उन्होंने शादी कर ली उनसे। तो ये शाहजहां नवाब शाहजहां बेगम की रजामंदी और उन्हीं की तलब पर शादी की। कुछ लोग ये कहते हैं कि नवाब साहब ने शादी कर लिया उसके बाद उन्होंने सराय दिखाया, अंदाजा लगाइए, ये सब बहुत बड़ा इत्तेहाम है। बहरहाल कहना यह है कि नवाब साहब ने जो शादी की और उसके बाद फिर किसी के पास अगर दौलत आ जाए तो वो क्या करेगा, उसको अपने लिए इस्तेमाल करेगा, अपने बाल बच्चों के लिए, और अपने जमीन जायदाद बनाएगा। नवाब साहब ने क्या किया, उस पूरी दौलत को, पूरे अपने जाती दौलत को भी, इसलिए को बड़े ऊंचे मनसब पर थे, मलका ही के शौहर हैं, और अपने जो तनख्वाह थी और हुकूमत का जो वो मद था उसको उन्होंने कई तरह के कामों में लगाया। उससे सबसे बड़ा काम ये किया कि बड़े बड़े उलमा और फजला जो उस जमाने के थे सबको भोपाल में जमा किया। हदीस के बहुत बड़े आलिम जिस तरह से नजीर हुसैन मोहद्दिस दहलवी थे, इसी तरह एक यमन से आए हुए एक आलिम थे हुसैन बिन मोहसिन यमानी, उनकी वफात 1327 में हुई। वो शौकानी के एक वास्ते से शागिर्द थे, तो वो उनको नवाब साहब ने रख लिया था वहीं कि आप यहीं रहिए, यहीं दर्स दीजिए। तो हदीस के बहुत बड़े, आप जिसके भी हालात देखेंगे आज से 100 साल 150 साल पहले के लोगों के, उसमें आप देखेंगे कि हदीस उसने नजीर हुसैन मोहद्दिस दहलवी से पढ़ी और हुसैन बिन मोहसिन से पढ़ी, नजीर हुसैन से और हुसैन बिन मोहसिन से, इसलिए यही दोनों जमाने में बहुत मारूफ थे हदीस पढ़ने पढ़ाने के मैदान में। तो उनको बुलाया, मौलाना सलामतुल्लाह जराजपुरी आजमगढ़ के इलाके के थे, उनको बुलाया। काजी बशीरुद्दीन कन्नौजी वो वहीं जब तक जिंदा रहे, वो फिर काजी रहे वहाँ। उनकी वफात के बाद 1296 के बाद फिर काजी शेख मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज मछली शहरी, वो भी बहुत बड़े मुहद्दिस और आलिम थे, वो फिर चले आए। इस तरह से बड़ी तादाद उलमा की, मौलाना मोहम्मद बशीर सासवानी वो वहां चले आए। तो एक बड़ा इल्मी मजमा कायम किया। और अल्हम्दुलिल्लाह मतलब उसके बाद फिर यानी मुख्तलिफ जो दीनी काम हुए इंशाल्लाह उसकी तरफ नमाज के बाद तवज्जो देंगे इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। तो हमने अभी जो गुफ्तगू की उस सब की गुफ्तगू का खुलासा यह था कि बर सगीर के अंदर इस्लाही तहरीक शाह वलीउल्लाह ने शुरू की। ये ले चलिए, तो बर सगीर में इस्लाही तहरीक शाह वलीउल्लाह ने शुरू की। ये जदीद दौर में मतलब नशत सानिया कह लीजिए, हदीस की तरफ दावत, सुन्नत की तरफ दावत, इसको जो नाम भी आप दे लीजिए,
मौलाना मसूद अला नदवी की किताब है हिंदुस्तान की पहली इस्लामी तहरीक। तो शाह वलील्लाह से शुरू किया, उसके बाद फिर उनके लड़के शाह अब्दुल अजीज, फिर उसके बाद सैयद अहमद शेख शाहिद शहीदैन की तहरीक। बर्र सगीर में जो कुछ भी आप इस्लाही काम आप देख रहे हैं, जो मुख्तलिफ इस्लाही जमातें आप देख रहे हैं, जो भी ये तालीमी अदारे आप देख रहे हैं, जो भी तौहीद सुन्नत के नज़ारे देख रहे हैं, ये सब सिर्फ तहरीक शहीदैन की देन है। उसी के असरात हैं सारे जो अभी तक चले आ रहे हैं। इसलिए इस तहरीक और इसके हमागीर असरात से मुतल्लिक बहुत लंबी चौड़ी गुफ्तगू हो सकती है, और इस पर बड़े बड़े उलमा और मुहक्किकीन ने दाद तहकीक दी है। मौलाना गुलाम रसूल मेहर साहब की 4 जिल्दों में किताब है, 2 जिल्दों में सैयद अहमद शहीद के नाम से और 2 जिल्दों में जमात मुजाहिदीन और सरगुज़श्त मुजाहिदीन के नाम से। एक डॉक्टर क़यामुद्दीन अहमद थे पटना के अंदर, उन्होंने वहाबी मूवमेंट इन इंडिया के नाम से, हिंदुस्तान में वहाबी तहरीक के नाम से, ये सारे वही वहाबी थे जिनको बदनाम किया जाता है, गैर मुक़ल्लिद हैं, वहाबी हैं, ये लामज़हब हैं वगैरह वगैरह। उन्हीं के जरिए सारा इस्लाही काम हुआ है। सही अकीदे की तरफ रहनुमाई, सुन्नत की इशाअत। मैंने ये 2 पहलू सिर्फ बयान किए थे अभी पिछले गुफ्तगू में, और पहुंचा था नवाब सिद्दीक हसन खान तक। नवाब सिद्दीक हसन खान ने भोपाल में एक इल्मी मजलिस जमाई, बड़े बड़े उलमा फजला को जमा किया। उसके बाद उन्होंने मंसूबा बंदी के तहत, हम लोग बहुत से काम करते हैं बगैर मंसूबा बंदी के, बस शुरू कर देते हैं, पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा, काम होगा नहीं होगा, कुछ परवाह नहीं होती। नहीं, उन्होंने क्या किया, अब सुनिए, जो 4-5 मैदान में उन्होंने काम किए। पहला मैदान ये कि उन्होंने हदीस की किताबों के तर्जुमे के लिए लगा दिया मौलाना वहीदुज़्ज़मान साहब हैदराबादी को, कुतुब सित्ता के तर्जुमे और दूसरी किताबों के तर्जुमे उन्होंने करवाए। नंबर 1 काम। दूसरा काम ये किया कि हदीस की किताबें हिफ्ज करने के लिए मुकाबला रखवाया। बहुत से लोगों ने हिफ्ज की हदीस की किताबें, बुखारी पूरी पूरी हिफ्ज कर ली, बुलुगुल मराम किसी ने हिफ्ज कर ली, किसी ने मिशकातुल मसाबी हिफ्ज कर ली। उसमें एक बहुत मशहूर एक नाबीना आलिम थे, उन्होंने भी हिफ्ज की थी, मौलाना अब्दुल तव्वाब साहब गज़न, मौलाना अब्दुल तव्वाब अलीगढ़ी थे, उन्होंने हदीस की किताब बुखारी हिफ्ज कर ली थी। तो हिफ्ज करने पर इनाम रखा था बाकायदा, वो इनाम के वो मुस्तहिक हुए थे। इसी तरह तीसरा काम ये किया कि हदीस से किस तरह लगाव था उनको, वो मैं बता रहा हूं आपको। हदीस की किताबों में सबसे सही किताब, जैसे कि मैंने कहा, किसी आलिम से दुनिया के पूछ लें, चाहे वो किसी में मख्तलिफ फिक्र का कि सही बुखारी है, उसकी सबसे अहम शरह, बल्कि पूरी कुतुब हदीस की शुरू में सबसे जो अहम शरह है वो फतहुल बारी है। किसी से भी पूछ ली, सारे लोग पढ़ते हैं फतहुल बारी को। फतहुल बारी को दुनिया में सबसे पहले शायद जो है नवाब सिद्दीक हसन खान ने किया और करवाया। वो मतबा बुलाक मिस्र में अपने खर्चे पर 13 जिल्दों में छपी थी, और फिर यही नहीं कि सिर्फ वहीं पर छपवा करके छोड़ दिया, हिंदुस्तान में उसका एक अलग एडिशन छपवा है जो लेथो पर छपा था, मतबा अंसारी दिल्ली से, यानी अरब ममालिक में टाइप के हुरूफ में, और आज तक वो एडिशन मौजूद है, फोटो लेकर के छपता रहता है। आज तक सबसे सही एडिशन अभी भी वही है, चाहे जितना दावा लोग बाद में करें कि फतहुल बारी का सबसे सही एडिशन फलां है और फलां है। तो और आपको एक लतीफा के तौर पर सुनाऊं मुख्तसर में कि लोगों का हाल ये था बर्रे सगीर में, ये किताबें जितनी छपवाते थे, चाहे फतहुल बारी हो या तफसीर इब्न कसीर उन्होंने छपवाई, इसी तरह से मालिमुत तंजील बग़वी की तफसीर छपवाई, अपनी तफसीर फतहुल बयान छपवाई, और ये सारी किताबें जिस तरह से दारुल इफ्ता से एक जमाने में किताबें तकसीम होती थी, अभी भी वज़ारत शुऊन इस्लामी से तकसीम होती हैं, और वो पैकेट बना बना करके भेजी जाती है मुख्तलिफ मुल्कों में और मुख्तलिफ इदारों में, वहां से वो सारे इदारों के नाम बिला तफरीक मसलक वो भेजते थे। लेकिन बदकिस्मत कुछ ऐसे थे कि जो किताबें वापस कर देते थे कि नहीं, ये किताबें वसूल हम नहीं करेंगे, इसलिए कि इससे वहाबियत हमारे यहाँ खुल जाएगी। वो तफसीर की किताबें, वो हदीस की किताबें, वो फिक़ह की किताबें जो वहां से आती थी कि नहीं, ये भोपाल में वहां फला वहाबी बैठा हुआ है, वहां की किताबें हम नहीं लेंगे। और इसका खुद मैंने नजारा, मैंने इस तरह का एक वाकया खुद मक्के में देखा। एक साहब के साथ में गया, एक साहब के घर, अच्छा वहां कुछ गुफ्तगू चली, उसके बाद वो कुछ किताबें लेकर के गए थे, तो हदीस की एक किताब थी, वो उनको हदिया दे रहे थे। तो जो आदमी थे बैठे हुए, उन्होंने तो ले लिया कि हदीस की किताब है, हदीस पाक की किताब है, कोई ये किसी फिरके मसलक की किताब नहीं। लेकिन जब ले लिया और हम निकल के जाने लगे, अंदर से खातून की आवाज आ रही है, देखो देखो उसने कोई किताब दी, वापस कर दो, मत लेना, वो पढ़ना नहीं। ऐसे ही आपको भी बहुत से लोग कहेंगे कि वो फलां जगह की जो छपी हुई किताब है हदीस की मत पढ़ना। आप याद रखिए कि वो जरूर भी पढ़िए, और पढ़ करके तब समझ में आएगा आपको कि क्यों रोका जाए। तो ये किताबों की इशाअत का काम तीसरा काम। चौथा काम ये किया उन्होंने कि सारे जितने
تعلیم گاہیں اور ادارے اپنے پوری ریاست کے اندر، بھوپال کے اندر ان کی تنظیم اور ترتیب کا کام کیا. اسلامی عدالت قائم کی، قضا اور عدالت، جہاں پر قاضی مقرر تھے قاضی بشیر الدین قنوجی، اور اسی طرح سے قاضی ان کے بعد جو ہے قاضی شیخ محمد مچھلی شہری. عدالتوں کے علاوہ انہوں نے ایک بہت اہم کام یہ کیا کہ بہت سے پریس خود لگائے اور دوسرے لوگوں کو پیسے دیے لگوانے کے لیے. مطبع صدیقی بھوپال میں، مطبع شاہجہانی بھوپال میں، اسی طرح سے مولانا سعید محمد سعید بنارسی ایک بہت بڑے عالم تھے، ان کو مطبع لگانے کے لیے بنارس میں مطبع سعیدی کے نام سے ان کو پیسے دیے، اور دوسرے بہت سے لوگوں کو. پھر اپنی کتابیں انہوں نے عرب ممالک میں بھی چھپوائی، مصر میں، ترکی میں بھی چھپوائی، مطبوعات الجواب ایک زمانے میں ہوا کرتا تھا، اور ہندوستان میں بھی چھپوائی. یعنی ان کی کتابوں کے اکثر کتابوں کے آپ دیکھیں گے ایڈیشن ہندوستان میں بھی چھپی ہے، مختلف مکتبات میں، مطبوعات میں، مصر میں بھی چھپی ہے، ترکی میں بھی چھپی ہے. چنانچہ ان کی کتابوں کی تعداد تقریباً 300 کے قریب ہے. لوگ بتاتے ہیں 222، لیکن جب میں نے شمار کیا تو وہ 222 سے بھی تجاوز کر گئی. تو انہوں نے اردو، فارسی، عربی ہر زبان میں کتابیں لکھی، اور تصنیف و تالیف کا ایک بہت بڑا سلسلہ ہے. ان کتابوں کا یہاں صرف نام لیا جائے تو وہ مطلب کافی نہیں، کوئی موضوع ایسا نہیں ہوگا کہ جس پر انہوں نے کچھ نہیں لکھا ہے. ان کی ایک بہت اہم کتاب ہے الدین الخالص کے نام سے. الدین الخالص میں انہوں نے سارے شرک و بدعت کے جتنے مظاہر سب کا آپریشن کر کے رکھ دیا، اور وہ کتاب انہوں نے اپنے نام سے نہیں چھاپی. اب اس سے اندازہ لگائیے ان کے اخلاص کا. اپنے نام سے نہیں چھپی، اس میں کہیں کسی جگہ اپنے نام کا اظہار نہیں کیا. اب لوگوں کو جب بعد میں پتا چلا کہ یہ تو کتاب ان کی ہے، تو ان کے نام سے چھپ رہی ہے اور شائع ہو رہی ہے. اور اسی کتاب میں سب سے پہلے پوری دنیا میں ایک کتاب اقتضاء الصراط المستقیم مخالفت اصحاب الجحیم، جو امام ابن تیمیہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی کتاب ہے، وہ پہلی بار چھپی تھی. یہ سن 1302 ہجری میں یہ کتاب چھپی ہے، 2 جلدوں میں چھپی تھی، الدین الخالص. اسی کے حاشیے میں یہ اقتضاء الصراط المستقیم ابن تیمیہ کی کتاب کا سب سے پہلا ایڈیشن وہی ہے جو نواب سید حسن خان نے چھاپا. اور امام ابن تیمیہ کی اور دوسری کتابیں بہت سی چھاپی. علماء اہل حدیث نے نواب سید حسن خان کے علاوہ بہت سے دوسرے لوگوں نے بہت سی کتابیں پہلی بار چھاپی. ان سب کتابوں کے نام لینا ہے ابھی آپ سب لوگوں کے لیے پتہ نہیں، ممکن ہے کہ گرانی کا باعث ہو آپ لوگوں کے سماع کے لیے. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ کتابوں کی بہت بڑی تعداد ہے جو ان لوگوں نے شائع کی، اور ان کتابوں کے ذریعے الحمدللہ لوگوں کو دین کی حقیقت معلوم ہوئی. اور ان میں سے جتنی کتابیں قابل ترجمہ تھیں پھر ان کے ترجمہ بھی کیے. مطبع کے سلسلے میں ایک مطبع کا ذکر کروں، وہ مطبع خلیلی آرا ہے. مطبع خلیلی یہ مدرسہ احمدیہ آرا کے زیر اہتمام تھا. وہاں سے حدیث کی کئی کتابیں، ترجمے کی کتابیں، نصابی کتابیں بہت سی چھپی. ان میں سے ایک کتاب الادب المفرد امام بخاری کی ہے، دنیا میں پہلی بار سن 1306 ہجری میں چھپی، اور اس کا اردو ترجمہ بھی دنیا میں پہلی بار سلیقہ کے نام سے مولانا عبدالغفار ناشر مہداوی نے کیا تھا، وہ چھپی. تو کہنا یہ چاہتا ہوں کہ حدیث کی کتابیں اصل دیکھ لیجئے یا ان کے ترجمے دیکھ لیجئے. ان کے لیے پھر مطابع یعنی پریس قائم کرنا. آج کل لوگ پریس قائم کرتے ہیں، لیکن کیوں؟ تجارت، اس سے پیسہ کمانا مقصد ہوتا ہے. اس زمانے میں پریس قائم کیے گئے، لیکن مقصد یہ تھا کہ کتابیں شائع کی جائیں، دین پھیلایا جائے. حدیث کی کتابیں، توحید کی کتابیں، سنت کی کتابیں، سلف صالحین کی کتابیں. اگر ان سارے کتابوں کا ایک احاطہ کیا جائے، ایک ببلیوگرافی بنائی جائے، تو ایک اچھی خاصی ضخیم جلد بن جائے گی. تو ان کتابوں میں سے جو اہم ترین کتابیں بعض امام ابن تیمیہ ابن قیم کی، ابن تیمیہ ابن قیم کی ساری کتابیں جو پہلی بار چھپی ہیں دنیا میں، سب ہندوستان میں چھپی. اس کی تاریخ اگر آپ کہیے تو تاریخ کے ساتھ بیان کروں، لیکن یہاں اس کی تفصیل میں جانے کا موقع نہیں. سب سے پہلے الفرقان بین اولیاء الرحمن اولیاء الشیطان، جو امام ابن تیمیہ کی بہت مشہور کتاب ہے، اور رد بدعت میں ایک دم بالکل بے نظیر کتاب. شیطان کے ولی کون سے ہوتے ہیں اور اللہ کے ولی کون سے، ان دونوں کے درمیان فرق کیا ہے؟ علامتیں اگر آپ کو معلوم کرنی ہو نا تو آپ کو پتہ چل جائے گا جن کو آپ ولی مانتے ہیں کون ولی ہیں، اللہ کے ولی ہیں، کون شیطان کے ولی. تو یہ الفرقان بین الرحمن اولیاء الشیطان پہلی مرتبہ سن 1295 ہجری میں ترجمے کے ساتھ، عربی بھی اصل اور اردو ترجمے کے ساتھ حاشیے میں یہ چھاپا. کتاب الحمویہ جو عقیدے کی بہت مشہور کتاب ہے ابن تیمیہ کی، وہ کتاب بھی اس کے اردو ترجمے کے ساتھ، شافیہ اس کا اردو ترجمہ ہے، ترجمہ حمویہ. یہ ایک تھے غلام العلی قصوری، ان کی تحقیق اور اس کے ساتھ پہلی بار تقریباً 1296 ہجری میں چھپی. یہ امرتسر میں تھے، اور امرتسر میں بتا دوں آپ کو کہ سب سے پہلے جو ہے عقیدہ توحید کی اشاعت مولانا عبداللہ غزنوی کے ذریعے نہیں ہوئی، ان سے پہلے مولانا غلام العلی قصوری تھے. بلکہ غلام العلی جو نام ہے اس سے متعلق بطور لطیفہ ایک چیز ذکر کروں.
ان کا نام غلام علی قصوری تھا. پہلے جب وہ صحیح عقیدہ توحید پر نہیں تھے, جب ان کو توحید و سنت کی بات سمجھ میں آئی تب انہوں نے اپنا نام اس میں الف لام بڑھا کے غلام العلی کر لیا, تاکہ العلی اللہ کا نام ہے. علی سے یہ نہ سمجھ میں آئے کہ غلام علی جیسے شیعوں کے نام ہوتے ہیں, غلام حسن, غلام علی, غلام رسول. تو انہوں نے غلام العلی اپنا نام رکھا تھا. یہ عبداللہ غزنوی جو بہت مشہور عالم اور میاں نذیر حسین مودودی دہلوی کے شاگرد بھی تھے, اور ان کا علاقہ تھا افغانستان کا. جب وہاں انہوں نے توحید و سنت کو قبول کیا تو ان کو اتنا ستایا گیا کہ وہاں ان کو گھر بار چھوڑ کر کے اپنے بال بچوں کے ساتھ ہجرت کرنی پڑی. ہجرت کر کے وہ امرتسر آئے, لیکن وہ آئے ہیں ان سے پہلے توحید و سنت جو ہے وہ غلام علی قصوری کے ذریعے پھیل چکا. ان سے متعلق اگر ایک مضمون پڑھنا ہو آپ کو تو ایک تھے حکیم محمد موسیٰ امرتسری, انہوں نے ایک کتاب لکھی تذکرہ علماء امرتسر. اچھا, ان کے بارے میں ذکر کر دوں کہ حکیم محمد موسیٰ امرتسری لاہور میں میری ملاقات ان سے 1980 میں ہوئی تھی, اور وہ بریلوی عالم تھے. ان کی کتاب تذکرہ علماء امرتسر میں غلام علی قصوری کا ذکر دیکھیے, اور اس میں دیکھیے کہ ان کی جو تجدید و اصلاح سے متعلق خدمات ہے پوری تفصیل سے ذکر کی, اس لیے کہ وہ بھی اصلاً امرتسر کے تھے, حکیم موسیٰ امرتسری, اور یہ بھی امرتسر کے تھے. تو کہنا یہ ہے کہ عبداللہ غزنوی جب ہجرت کر کے گئے اس سے پہلے غلام علی قصوری موجود تھے. اور ہر علاقے میں, ہر خطے میں اگر آپ توحید و سنت کی تاریخ آپ دیکھیں گے بر صغیر میں تو ایسی ہی نظر آئے گا آپ کو. بہرحال گفتگو چل رہی تھی نواب صدیق حسن خان کی, اس کے بعد پھر امام ابن تیمیہ ابن قیم کی کتابوں کی اشاعت کی طرف گفتگو بڑھ گئی. امام ابن قیم کی ایک بہت مشہور کتاب ہے اعلام الموقعین عن رب العالمین. اس میں شریعت کے بنیادی اصول اور قواعد بیان کیے گئے ہیں, اور اس کے علاوہ تقلید سے متعلق پوری بحث ہے موجود اس میں. کوئی شخص بھی اس بحث کو اگر پڑھے گا تو اسے تقلید و اجتہاد کی حقیقت سمجھ میں آ جائے. یہ جو غیر مقلد کا تانا دیا جاتا ہے سمجھ میں آ جائے گا اس کو پڑھ کر کے کب سے غیر مقلد یہ تانا بن گئی. اس سے پہلے تو سارے ہی غیر مقلد, ائمہ کرام غیر مقلد, صحابہ کرام غیر مقلد, تابعین غیر مقلد, جتنے فقہا تھے پہلی دوسری تیسری صدی ہجری تک سب غیر مقلد. تو غیر مقلد ہونا یہ کوئی تانا کی بات نہیں, مقلد ہو جانا یہ بدعت کا کام ہے. اور تقلید جامد یعنی اس طرح کی تقلید کہ کسی شخص کو, کسی امام کو اس انداز میں پکڑ لیں آپ کہ اس کی کسی بات کو نہیں چھوڑیں گے چاہے وہ صحیح ہو یا غلط ہو. جیسے کہ بعض علماء وہ کہتے تھے کہ اس مسئلے سے متعلق میں نے 12 سال 10 سال غور کیا تب مجھے اپنے مسلک کی دلیل سمجھ میں. یہ حال ہے حدیث پڑھنے والوں اور پڑھانے والوں کا. اور ایک شخص رو رہے تھے آخر زندگی میں کہ افسوس کہ ہم نے پوری زندگی ضائع کر دی. ان کے شاگرد لوگ کریں گے بھائی آپ نے تو پوری زندگی حدیث پڑھنے پڑھا. کہا نہیں, یہ میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں, حدیث پوری زندگی ہم نے ضائع کر دی. کہا کیسے؟ کہا اس لیے کہ ہم نے پوری زندگی صرف اپنے مسلک, اپنے امام کے دفاع, اپنے مسلک اور اپنے امام کی تائید کے لیے دلیلیں ڈھونڈنے میں گزار دی. تو میرے بھائیوں یہ بڑے بڑے علماء نے شہادت دی. میں نام لے کر کے فضیلت نہیں ان لوگوں کی کرنا چاہتا, اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت کرے. ہمیں اللہ نے کیا حکم دیا ہے, ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. یعنی اے اللہ ہماری مغفرت کر, اور جو ہم سے پہلے گزرے ہیں ان کی بھی مغفرت کر, اور ہمارے دل میں ان کے خلاف قدورت اور کینہ نہ رکھ. جو لوگ بھٹکے ہوئے ہیں ان کو ہم راہ راست پر لانے کی کوشش کریں, لیکن ان کے حق میں دعائے خیر کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا طائف والوں کے ساتھ؟ اگر ایک بار بد دعا کر دے تو سب ہمیشہ کے لیے جہنم رسید ہو گئے ہوتے, لیکن انہیں کے اولاد میں اس وقت سب مسلمان ہیں. سارے قبیلے جنہوں نے ان کو ستایا تھا ان سب قبیلے کے لوگ ابھی اس وقت مسلمان ہیں, اور پورا ملک وہ پورا علاقہ وہ مسلمان ہو گئے. تو ہمیں خیر کا جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے جس طرح علماء کرام نے. آپ کو اور بھی بہت سے پہلو ہیں جن کی طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں. مدارس اور تعلیم گاہیں قائم کرنے کا جو سلسلہ ہے یہ بھی ان علماء نے کیا, اور ان کا مقصد یہ تھا کہ کتب حدیث کی, قرآن کی اور فقہ کی, عقیدے کی تعلیم دی جائے. چنانچہ اس وقت چپے چپے میں بر صغیر کے ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش, ہر جگہ آپ دیکھیں گے, نیپال میں, ہر جگہ اتنے بڑی تعداد مدارس قائم ہوئے ہیں کہ جن کو شمار نہیں کیا جا سکتا. جو گوشوارے ابھی بعض ممالک کے آئے ہیں وہ بھی سب ناقص ہیں. مختصراً یہ اگر مختصر جائزہ لیا جائے وہ یہ کہ میاں نذیر حسین مودودی دہلوی کی جو درسگاہ تھی وہ 1902 میں ان کے انتقال کے بعد وہ درسگاہ تقریباً اجڑ گئی. ان کے بعد پھر آیا مولانا محمد بشیر ساسوانی ان کی جگہ پر حدیث پڑھانے. تھوڑے دنوں کے بعد 6 سال کے بعد وہ بھی انتقال کر گئے. 1320 میں میاں نذیر حسین کا انتقال ہوا, 1326 میں مولانا بشیر ساسوانی کا انتقال ہوا.
لیکن میاں صاحب کے جو شاگرد تھے وہ جو پورے ملک کے طول و عرض میں پھیلے ملک، وہ بر صغیر جو تقسیم نہیں ہوا تھا اس کی بات کر رہا ہوں، ایک ایک نے اپنے اپنے علاقے میں ایک ایک درسگاہ قائم کی، اور بڑی بڑی درسگاہ ہیں جو ان میں سب سے بڑی بڑی جو درسگاہ ہیں ان میں مولانا ابراہیم آروی جن کی وفات 1901 میں ہوئی، انہوں نے سن 1297 ہجری میں ایک مدرسہ احمدیہ آرا کی بنیاد ڈالی تھی۔ آرا بہار کے اندر پڑتا ہے اور اس مدرسے کا ڈھانچہ اب بھی موجود ہے، بلکہ مدرسہ بھی اب تک قائم ہے۔ یہ 1297 ہجری تقریباً 1880 یا ایسی کچھ تقریباً پڑے گا 12۔ تو اس وقت ان کا مقصد یہ تھا کہ نصاب تعلیم کی اصلاح کی جائے، عربی زبان کی تعلیم پر توجہ دی جائے، حدیث کی تعلیم و تعلم کا انتظام ہو، اور زیادہ سے زیادہ حدیث کی کتابوں کے ترجمے ہوں، شائع کیے جائیں۔ چنانچہ انہوں نے ایک پریس بھی قائم کیا۔ پہلی مرتبہ مدارس کی تاریخ میں ہاسٹل یعنی طلبہ کو رکھنے کے لیے، اسٹوڈنٹس کو رکھنے کے لیے ہاسٹل کا تصور انہوں نے دیا مولانا ابراہیم آروی نے۔ اور اس سے پہلے کیا تھا، لوگ مدرسے میں پڑھتے تو تھے جا کر کے استاد سے، لیکن کھانے کا انتظام کبھی فلاں کے پاس، کبھی فلاں کے پاس، کبھی فلاں گھر میں، اس طرح سے جاگیریں ہوتی تھی۔ لیکن انہوں نے سب سے پہلے ہاسٹل بنا کے، تاکہ یہ جو در در کی ٹھوکریں کھانی پڑتی ہے طلبہ کو اور عزت نفس اس سے مجروح ہوتی ہے، وہ ختم ہو جائے۔ انہوں نے سب سے پہلے یہ سلسلہ مدارس کے اندر شروع کیا کہ مذاکرہ علمیہ کے نام سے ایک بڑے جلسے کا اہتمام کیا۔ اس کی رودادیں اب بھی موجود ہیں، آپ دیکھیے، اس میں دیوبند سے بھی، علی گڑھ سے اور سارے مختلف علاقے سے لوگ، مختلف مکاتب فکر کے لوگ آتے تھے، مختلف تعلیمی مسائل، مذہبی مسائل، دینی مسائل سے متعلق مشورے کرتے تھے اور گفتگو کرتے تھے۔ مطبع انہوں نے قائم کیا۔ پہلی مرتبہ شاید کسی مدرسے کی تاریخ میں یہ بدعت ایجاد ہوئی، کہ بدعت حسنہ ہے، کہ بدعت ایجاد ہوئی کہ ایک پریس قائم کیا جائے گا جہاں سے تواتر ارشاد کا کام ہوگا۔ اب تو بہت سے مدارس میں پریس ہے۔ تو یہ سارے کام انہوں نے کیے، اور ان سب کو میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں۔ علامہ سید صلاح ندوی کا نام ہر ایک نے سنا ہوگا، یا جن لوگوں نے بھی سنا ہوگا، انہوں نے حیات شبلی کے اندر اور اسی طرح سے تراجم علماء حدیث کے مقدمے میں اور دوسری مختلف جگہوں پر انہوں نے اس بات کی شہادت دی کہ مولانا ابراہیم آروی کتنے دور اندیش قسم کے آدمی تھے، اور کس طرح سے انہوں نے یہ مدرسہ قائم کیا تھا، اور کن بنیادوں پر قائم کیا تھا، اور کیسا مدرسہ تھا۔ اور وہ مرکزی مدارس میں تھا۔ جب علامہ شبلی نعمانی نے ایک جلسے میں ندوۃ العلماء کے یہ مشورہ دیا کہ کچھ بڑے بڑے مدارس مقرر کر لیے جائیں اور دوسرے چھوٹے چھوٹے مدارس ان سے ملحق کر دیے جائیں، تو ان میں جن مدرسوں کا نام لیا، دیوبند کا نام لیا، ندوہ کا نام لیا، اور مدرسہ احمدیہ آرا کا نام لیا، اور فیض عام کانپور کا نام لیا۔ تو اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس زمانے میں کتنا بڑا وہ ادارہ اور مدرسہ تھا۔ دوسرا ایک بڑا ادارہ جو علماء حدیث میں سے بعد میں لوگوں نے قائم کیا، وہ ہے مدرسہ دارالحدیث رحمانیہ دہلی۔ دارالحدیث رحمانیہ دہلی یہ 1339 ہجری میں قائم ہوا، مطابق 1921 ہوگا شاید۔ تو یہ شیخ عطا الرحمن، شیخ عبد الرحمن دو تاجر تھے، ان کو اللہ تعالیٰ نے دل میں بات ڈال دی، چنانچہ مولانا عبدالعزیز رحمہ آبادی کے کہنے سے انہوں نے وہاں پر اس کی بنیاد ڈال دی، اور الحمدللہ اس کی عمارت اب بھی قائم ہے دلی میں۔ لیکن افسوس کہ وہ عمارت تو ہے، لیکن وہ دوسروں کے ہاتھ چلی گئی، وہ ایک اسکول کے طور پر ابھی اس وقت چل رہا ہے۔ اس کے بعد ایک مرکزی ادارہ ہندوستان میں تقسیم کے بعد جامعہ سلفیہ بنارس میں قائم ہوا، جس کے بہت سے فارغین ابھی شیخ عبد القدوس صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، حافظ طاہر صاحب، حافظ اسماعیل وغیرہ، میں بھی وہیں کا پروڈکٹ ہوں، اور الحمدللہ ہر جگہ تقریباً ان کے فارغین پھیل گئے ہیں، پوری دنیا میں پھیل گئے ہیں۔ تو وہ 1963 میں قائم ہوا، اس کی بنیاد پڑی، 1966 سے تعلیم شروع ہوئی، اب اس وقت الحمدللہ اب تک جاری ہے۔ پاکستان میں اس کے مقابلے میں اگر آپ دیکھیے 1955 میں جامعہ سلفیہ کی بنیاد پڑی فیصل آباد کے اندر، اور 1957 سے باقاعدہ تعلیم کی ابتدا ہوئی، تو اس وقت سے لے کر کے الحمدللہ ابھی تک قائم ہے۔ اور یہی صرف مدارس نہیں، بہت سے مدارس پر ابھی اگر اب جن اداروں کا نام لیا جائے تو وہ تو ٹھیک ہے، لیکن جن کا نہیں نام لیا جائے گا کہیں گے دیکھیے فلاں ادارے کا ذکر نہیں کیا۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سینکڑوں مدارس اور ادارے ہیں کہ جہاں پر توحید و سنت کی تعلیم ہو رہی ہے، اور الحمدللہ وہاں سے بڑی تعداد میں علماء فارغ ہو رہے ہیں اور توحید و سنت کی طرف دعوت دے رہے ہیں۔ یہ مدارس کا سلسلہ ہوا، مطابع پریس کا ہم نے ذکر کیا۔ اسی طرح سے ایک پہلو اور لے لیجیے، پرچے، رسالے، جرائد، ان کی اشاعت کا بندوبست بھی 19ویں صدی سے لوگوں نے کیا۔ سب سے پہلا باقاعدہ اور پورے بر صغیر کے پیمانے پر پڑھا جانے والا جو رسالہ تھا یا میگزین تھا، وہ اشاعت السنہ کے نام سے تھا۔ 1878 میں مولانا محمد حسین بٹالوی نے اسے شائع کرنا شروع کیا تھا، اور اس میں جتنے اس زمانے میں دو انتہا پر پہنچے ہوئے لوگ تھے، یعنی یا تو بالکل بدعات اور خرافات میں غرق تھے، شرک و بدعات میں مبتلا، ان لوگوں پر بھی رد ہے،
दूसरी तरफ बिल्कुल तजद्दुद पसंद हजरात, जिनको नेचरी कहा जाता था, जो सर सैयद अहमद खां और उनके मानने वाले, जो हर चीज को अक्ल की कसौटी पर परखने के लिए और उसके बगैर मानने के लिए तैयार नहीं थे, उन लोगों पर, यानी सर सैयद अहमद खां उनके ग्रुप पर भी तनकीद, उसमें तजद्दुद पसंदों पर, मॉडर्निस्टों पर तनकीद, और दूसरा बिदात के जो दिलदादा उन पर भी तनकीद, और बहुत से मसाइल के सिलसिले में उसमें बहसें, आप उसकी पूरी फाइलें मौजूद हैं, उठा करके देखिए कि सबसे बड़े एक फितने का जो इंसदाद उन्होंने किया और उसके सिलसिले में जो पहल उन्होंने की, वो फितना था कादियानियत का फितना। गुलाम अहमद कादियानी, जिसने नबूवत का दावा किया था, शुरू में तो आए कि मैं इस्लाम की तायीद कर रहा हूँ और उसके लिए दलाइल मुहैया कर रहा हूँ, बराहीन अहमदिया लिख रहा हूँ वगैरह वगैरह, लेकिन बाद में जब लोगों पर खुला, अरे इसने तो महदी होने का दावा कर दिया, मुजद्दिद होने का दावा किया, उसके बाद मसीह मऊद होने का दावा कर दिया, अब बाद में फिर नबी होने का। तो लोगों के कान खड़े हुए। ये उन्हीं के इलाके के थे, करीब थे, उन्होंने पहले दिन से उनको पकड़ा, वो अपने पर्चे इशाअत सुन्ना के अंदर उनको रगेदा, हर शुमारे में इतना ज्यादा उसको मतलब लताड़ा और उसके एक एक चीज पर उसको रद्द किया उस पर, कि आप शायद उस जमाने के मुआसरीन में किसी शख्स को आप नहीं पाएंगे जिसने इतना ज्यादा रद्द लिखा, खासतौर पर 1891 तक, 91 जिसमें उसने नबूवत का दावा किया था, उस वक्त तक, या 1878 में पर्चा निकलना शुरू हुआ, अंदाजा लगा सकते हैं कितना रद्द किया। फिर इसी पर इक्तफा नहीं किया, कादियानियों को सबसे पहले गैर मुस्लिम करार देने का जो फतवा है वो मौलाना मोहम्मद हुसैन बटालवी के जरिए, उन्होंने यही नहीं सिर्फ किया कि सिर्फ उलमा अहले हदीस से फतवा लिया, पूरी उलमा बर्र सगीर जितने, चाहे वो देवबंदी हो, बरेलवी हो, जो भी हो, इसलिए कि इस मसले में सब मुत्तफिक है, खत्म नबूवत के मसले में सारे उलमा, एक इस्तिफ्ता तैयार किया और सारे उलमा से उन्होंने फतवा जमा किया। पहली बार उन्होंने कादियानियों को काफिर करार देने के लिए फतवा जमा किया, जिसकी वजह से वो गुलाम अहमद कादियानी इतना परेशान हुआ कि उसको समझ में नहीं आ रहा था किसका क्या। हमेशा लिखता था कि ये बटालवी जो सब लोगों को गुमराह कर रहा है। उसका हाल ये था कादियानी का कि वो अपने मुत्तबीन को कहता था वो सहाबी है, अपनी बीवी को कहता था वो उम्महातुल मोमिनीन में से, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। तो सब चीजों का मजाक उन्होंने उड़ाया। उस जमाने के पर्चे अगर आप पढ़ें तो आपको अंदाजा होगा कि कितना मतलब किस अंदाज में, और कोई पहलू नहीं छोड़ा। एक पर्चा उसका निकलता था कादियान से और उसमें कुछ लिखा, फौरन उसका नोटिस लेना। दूसरी शख्सियत जिसने गुलाम अहमद कादियानी और कादियानियत की रद्द में कलम उठाया और मुनाजरे किए और 30 से ज्यादा किताबें लिखी हैं, मज़ामीन तो ढेरों, बल्कि एक मुस्तकिल पर्चा मुसलमान के नाम से निकाला और मुरक़्क़ कादियानी के नाम से, वो है मौलाना सनाउल्लाह अमरसरी, मौलाना अबुल वफ़ा सनाउल्लाह अमरसरी। उनकी वफ़ात 1948 में हुई, लेकिन उन्होंने पर्चा जो है अहले हदीस के नाम से 1903 में शुरू किया था। तो 1903 से लेकर के और गुलाम अहमद कादियानी के मरने तक, यानी 1908 तक 5 साल उनका ताक़ुब किया। इतना जिच हुआ, वो परेशान हुआ कि आखिर में वो ये कह करके मरा, ये उसने कह दिया था, कहा था कि हम में से जो, इसने बहुत मुझे परेशान किया, हम में से जो झूठा है वो सच्चे की जिंदगी में मर जाए। अल्लाह का करना है वो मर गया। और मौलाना सनाउल्लाह अमरसरी उसके 40 साल तक जिंदा रहे, 40 साल के बाद। तो अंदाजा लगाइए जिस शख्स के फितने, वो कादियानी को खड़ा किया था असल में अंग्रेजों ने, ताकि मुसलमानों के अंदर और मजीद तफरीका फैले। कादियानियों के अलावा उन्होंने ईसाई मिशनरियों के जरिए, आर्या समाजियों के जरिए तरह तरह के फितने फैलाए थे। उस जमाने में जो पादरी होते थे, नाम मुसलमानों जैसा होता था, पादरी अब्दुल हक, पादरी बरकतुल्लाह। तो उस जमाने में जिन लोगों ने उनका नोटिस लिया, उन्होंने मौलाना सनाउल्लाह अमरसरी का नाम आता है और बहुत से दूसरे उलमा हैं। मैं तफसील में जाना नहीं चाहता। मतलब एक बहुत बड़ा मैदान यह है दिफाए इस्लाम का, जहां इस्लाम पर कोई आंच आ जाए तो उसमें यह देखने की जरूरत नहीं कि कौन पहले रद्द करेगा, हम तैयार हैं उसके लिए। इस बात की शहादत सैयद सुलेमान नदवी ने मारिफ के अंदर दी है। जब मौलाना सनाउल्लाह अमरसरी का 1948 में इंतकाल हुआ तो उन पर जो शजरा लिखा है या उनके वफात पर जो लिखा है, उसमें लिखा, ये अल्फाज नोट कीजिए, जाकर के उस शुमारे में आप देखिएगा। उन्होंने ये लिखा कि उनका हाल ये था पूरी जिंदगी कि जहां जिस जगह किसी भी फितने के उभरने की अगर इत्तला मिलती थी तो फौरन उसके लिए मौलाना तैयार रहते थे उसको कुचलने के। बल्कि यहां तक लिखा है उन्होंने कि अगर अभी शाम को कोई फितना तुलू हुआ तो सुबह तक उसका रद्द करने के लिए मौलाना तैयार। ये इसकी शहादत सैयद सुलेमान नदवी ने दी है। तो कहना यह है कि मौलाना सुलेमान नदवी
بہت بڑی معروف اہم شخصیت ہے سیرت النبی، انہوں نے لکھی، علامہ شبلی نوحانی کے شاگرد تھے اور دارالمصنفین ان کے ذریعے قائم ہے. ان کی یہ شہادت ہے، میں اپنی طرف سے یہ بات نہیں کر رہا ہوں. یہ ایک میدان ہے. اسی طرح سے ایک میدان اور لیجئے علماء الحدیث کی خدمات کا، اس لیے کہ صرف اب میں رؤوس الموضوعات ہی اور صرف نام صرف گناؤں گا، اس سے زیادہ تفصیل تو نہیں بتا سکتا. وہ عربی ادب اور صحافت کے میدان میں، عربی ادب اور صحافت کے میدان میں بھی چند جو بڑے بڑے چوٹی کے علماء تھے جو عرب دنیا میں ابھی اتھارٹی سمجھے جاتے ہیں، ان کا نام لے لیجیے اگر کسی عربی ادب کے محقق کے سامنے تو کہیں او فلاں، حیران ہو جاتے ہیں. اس میں 3 آدمی، اور یہ شہادت بھی ایک دیوبندی عالم جو مولانا انور شاہ کشمیری کے شاگرد تھے، مولانا سعید احمد اکبر آبادی، ان کی شہادت ہے. اور مولانا سعید احمد اکبر آبادی کے شاگرد میرے والد صاحب تھے مولانا شمس الحق سلفی. مولانا شمس الحق صاحب نے مجھے بتایا ان کی شہادت یہ تھی کہ اس وقت یعنی آزادی سے پہلے پورے بر صغیر کے پیمانے پر 3 عربی کے ادیب اور محقق ہیں، اور تینوں ہی وہابی ہیں. ایک علامہ عبدالعزیز میمنی الراجپوتی، جن کی وفات 1978 میں ہوئی. دوسرے مولانا محمد صورتی، یہ بھی بہت چوٹی کے عالم تھے. ایک چھوٹی سی کتاب ہے اظہار العرب کے نام سے، جو عربی ادب اور شعر کا انتخاب ہے، جو اکثر مدارس میں پڑھائی جاتی ہے. وہ انتخاب انہی کا تیار کیا ہوا ہے، اور اکثر لغت و ادب کی کتاب پر ان کے حواشی ہیں. تو مولانا محمد صورتی، جن کی وفات 1942 ہجری میں عیسوی میں ہوئی. تیسرے ایک تھے بنارس کے، جن کو ہم لوگوں نے دیکھا ہے، وہ ہیں بنارس کے جو تھے مولانا عبد المجید حریری. تو وہ عبد المجید حریری بھی عجیب غریب شخصیت تھی ان کی، بالکل عربوں کے لہجے میں عربی زبان میں گفتگو کرتے. یہاں ایک عرصے کے لیے آئے تھے وہ، اور ان کا کام تھا کہ شاہی لائبریری جو تھی، اس شاہی لائبریری کی فہرست بنانے اور تنظیم و ترتیب کا کام ان کے ذمہ تھا. چنانچہ وہ کام کیا انہوں نے. ایک زمانے تک انڈین قونصلیٹ جدہ کے اندر وہ کام کرتے رہے، اور پھر واپس جب گئے ہیں ہم نے ان کو دیکھا ہے، وہ آخر عمر میں بہت ضعیف ہو گئے تھے، مسجد میں ان کو دیکھا ہے بنارس کے اندر. تو یہ تیسرے آدمی تھے. یہ تینوں آدمی اس انداز میں عربی لکھتے بولتے، عربی ادبیات کی تحقیق کے میدان میں، کہ اگر میمن صاحب کا بھی کسی شخص سے ذکر کر دیجیے جس کو عربی ادبیات سے دلچسپی ہو اور عربی تحقیق سے اور لغت اور ادب میں، تو آپ کو تو کہنا یہ ہے کہ یہ سارے میدان ہیں جن میدانوں میں ان علماء نے، جن کو بدنام کیا جاتا ہے، کام کیا. اور ان سب لوگوں کے ذریعے ہم تک جو دعوت کے میدان میں ہو، تعلیم و تربیت کے میدان میں ہو، مدارس کے اندر ہو، اسی طرح سے صحافت کے میدان میں ہو، عربی زبان و ادب کے میدان میں ہو، جو ذخیرہ پہنچا ہے، اگر ان کی تاریخ ہم کچھ پڑھیں اور کچھ تھوڑا بہت مطالعہ کریں تو آپ کو حقیقت معلوم ہو جائے گی کہ ان کو کیوں بدنام کیا جا رہا ہے اور کیوں ان سے دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میرا تو کہنا یہ ہے کہ کبھی اللہ تعالیٰ سوچ سمجھ عطا کرے تو ضرور ان کی کتابیں دیکھیے اور پڑھیے، چاہے وہ کتابیں بین ہوں. بعض ممالک میں کتابیں بین ہیں، مثلا البریلویہ کے نام سے کتاب لکھی ہے علامہ احسان علی ظہیر نے، وہ پاکستان میں اب نہیں چھپتی. انہوں نے کیا ہے، میری ان سے ملاقات تھی، وہ کہتے ہیں انہوں نے بہت سے فرقوں پر کتابیں، 12 کتابوں کا سیٹ ہے. انہوں نے شیعوں پر رد میں 6 کتابیں لکھی، قادیانیت کے رد میں لکھی، بریلویوں کے رد میں لکھی. ان کا طریقہ یہ تھا لکھنے کا، اور عربی میں ساری کتابیں لکھی ہیں. ان کا جنازہ بھی مدینے میں ہوا، یہاں پر وفات ہوئی. ریاض میں پہلے ان پر نماز جنازہ پڑھے گی، اس کے بعد پھر مدینے میں نماز جنازہ پڑھے گی. وہ ان کا طریقہ یہ تھا، انہوں نے بتایا کہ جب جس فرقے پر کتاب لکھنی ہوتی ہے تو اس کی اصل کتابیں ہم طلب کرتے ہیں، اس سے اقتباسات جمع کرتے ہیں، لیٹتے ہیں، اور کوئی چیز کسی فرقے کی طرف ایسی منسوب نہیں کرتے جس کا وہ قائل نہیں ہے. چنانچہ البریلوی بھی یہی کیا، آئینہ دکھا کے رکھ دیا ہے. اب وہ بڑا پریشان ہے، چلا رہے ہیں، اس کا جواب قیامت تک کوئی نہیں دے سکتا ہے، اس لیے اس کو بین کر دیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.